खुदा बंदा मैं तेरे नाम से आगाज करता हूँ, तेरा बंदा हूँ, तेरी रहमतों पे नाज करता हूँ, फ़कत तेरी मदद और इस्तिआनत के भरोसे पर मुझे उड़ना नहीं आता मगर परवाज करता हूँ। हज़रत गिरामी डॉक्टर राहत इंदौरी साहब ने हमद पाक के अशार कुछ यूँ कहे, यहीं से शुरुआत करना चाहता हूँ महफिल की कि क्या तूने नहीं देखा दरिया की रवानी में, बहते हुए पानी में तेवर भी तो उसका है, तू नूह का बेटा है, कुछ बस में नहीं तेरे, कश्ती भी तो उसकी है, लंगर भी तो उसका है। क्या तूने नहीं देखा सूरज के निकलने से तारों के बिखरने तक, मौजों के थपेड़ों से तूफान के ठहरने तक, गुंचों के महकने से कलियों के चटकने तक, क्या तूने नहीं देखा पैकर भी तो उसका है। क्या तूने नहीं देखा पैकर भी तो उसका है। अजमत से हकीकत से मुंह मोड़ना चाहा था, कुछ हाथियों वालों ने घर तोड़ना चाहा था। क्या तूने नहीं देखा कमजोर परिंदों ने किस तरह हिफाजत की, वो घर भी तो उसका है। क्या तूने नहीं देखा, क्या तूने नहीं देखा वो धूप का मालिक है, वो छांव का खालिक है, आंखें भी तो उसकी हैं, मंजर भी तो उसका है। वो खाक के जर्रों से सूरज भी बनाता है, तारे भी बनाता है। मैं क्या हूँ मेरा क्या है, मिट्टी ही समझ मुझको, पत्थर ही सही लेकिन पत्थर भी तो उसका है। पत्थर ही सही लेकिन पत्थर भी तो उसका है। हज़रत गिरामी, आज की इस नातिया महफिल में आप तमाम ही हजरात का दिली इस्तकबाल है, खैर मकदम है। आइए हमदे पाक के बाद हम नाते पाक की तरफ चलते हैं। डॉक्टर राहत इंदौरी ने नाते पाक के अशार कुछ कहे कि ज़मज़मो को सरो तस्नीम नहीं लिख सकता, या नबी आपकी ताज़ीम नहीं लिख सकता। मैं अगर 7 समंदर भी निचोड़ूं राहत, आपके नाम की एक मीम नहीं लिख सकता। कुफ्र के छठे बादल आमना घराने से, सारा जग हुआ रोशन मुस्तफा के आने से। वो अपने अपने सीनों पे नाम मुस्तफा लिख दो, तीर चूक जाएंगे खुद ब खुद निशाने से। हज़रत गिरामी, मैंने ये तमहीद या अशआर नाते पाक के इसलिए पढ़े कि आज के इस प्रोग्राम की निज़ामत शान उज्जैन जिन्हें मैं कहूँ हमारे फख्र छोटे भाई शाहनवाज असीमी साहब फरमाएंगे। मैं उन्हें आवाज़ दूँ उससे पहले अपना ही एक मतलब और एक शेर पढ़ के उन्हें आवाज़ देता हूँ कि दी है तौफीक नात गोई की, दी है तौफीक नात गोई की, इसलिए शुक्रिया खुदा का करें। दी है तौफीक नात गोई की, इसलिए शुक्रिया खुदा का करें। बाल उस किबरिया के जावेद, आइए जिक्र मुस्तफा का करें। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र अक़दस के लिए निज़ामत के लिए मैं आवाज़ देता हूँ भाई शाहनवाज असीमी साहब को, बराए करम तशरीफ लाए और निज़ामत के फ़राइज़ अंजाम दें। शुक्रिया मोहतरम जावेद साहब। अस्सलामु अलैकुम हज़रात। इस बाबरकत और नूरानी महफिल में आप तमाम हज़रात का इस्तकबाल है। जैसा कि किसी भी प्रोग्राम को चलाने के लिए एक सदर की ज़रूरत होती है, तो मैं आज की इस बाबरकत महफिल की सदारत के लिए मौलाना अय्यूब साहब का नाम पेश करता हूँ। सदर मोहतरम से इजाज़त करते हुए की कार्रवाई की आ जाती है फलक पर रहम लाने के लिए, बादलों हट जाओ दे दो राह जाने के लिए। ए दुआ हाँ अर्ज़ कर अर्शे इलाही थाम के, ए खुदा रुख फेर दे अब गर्दिशे क़याम के। सुलह थी कल जिनसे अब वो दरपया, सुलह थी कल जिनसे अब वो बरसरे बेकार हैं। वक्त और तकदीर दोनों दरपे आज़ार हैं। भूलते हैं अब मुदावत सोजिश गम के लिए, कर रहे हैं जख्म दिल फरियाद मरहम के लिए। रहम करना अपने आईने करम को भूल जा, हम तुझे भूले हुए हैं तू ना हमको भूल जा। खल्क के रांधे हुए दुनिया के ठुकराए हुए, आए हैं अब तेरे दर पे हाथ फैलाए हुए। हार हैं बदकार हैं डूबे हुए जिल्लत में हैं, कुछ भी है लेकिन तेरे महबूब की उम्मत में है, कुछ भी है लेकिन तेरे महबूब की उम्मत में है।
اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے، قرآن میں لکھا ہے اللہ بہت بڑا ہے، سب نے یہی کہا ہے اللہ بہت بڑا ہے۔ اے بد نصیب بندے تجھ کو خبر نہیں ہے، اس کے کرم پہ گویا تیری نظر نہیں ہے۔ انسان ہوش میں آ، نادان ہوش میں آ، کر لے خطا سے توبہ وہ تجھ کو بخش دے گا۔ کتنا رحیم ہے وہ، کتنا کریم ہے وہ، مایوس کیوں کھڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے، مایوس کیوں کھڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے۔ آئیے حضرات، میں یہاں سے نعتیہ محفل کی کا آغاز کرتے ہوئے پہلے شاعر کے حضور آپ کو لیے چلوں۔ یقیناً اس شاعر کا مقام یہ نہیں ہے، لیکن چونکہ ان کی ساتھ ہوئی اور انہوں نے اپنی بات کو تسلیم کیا تو ہم نے ان سے گزارش کی کہ آپ تشریف لائیے۔ میں جناب سرخاب بشر صاحب سے گزارش کروں گا، انہوں نے مجھے میسج کیا کہ بھائی کنی وجوہات کے سبب میں اپنی پریشانیوں میں رہا اور اللہ مجھے معاف کرے کہ میں کلام نہیں کہہ پایا تو میں حاضر نہیں ہو پاؤں گا۔ تو میں نے ان سے گزارش کری کہ یہ اللہ کے رسول کی محفل ہے اور اس لیے خاص طور پر ان سے کہ وہ ہر سال نعت شریف کہتے ہیں، کبھی ایسا نہیں ہوا کہ انہوں نے کبھی پرانی نعت شریف سنائی ہو، تو لہٰذا ایک بار یہ ہمارا حق بنتا ہے، ہمارا فرض بنتا ہے۔ تو میں نے بہت ہی ادب سے ان سے گزارش کروں چونکہ وہ اپنا پرانا کوئی کلام سنائیں گے، اس لیے سب سے پہلے ان سے گزارش ہے کہ وہ یہاں تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت عزت مآب میں نعت شریف پڑھ کر نذرانہ عقیدت پیش کریں۔ آپ حضرات کے سامنے محترم جناب سرخاب بشر صاحب۔ معزز حضرات اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ میں بہت معذرت خواہ ہوں کہ میں آپ کو حکم کی تعمیل نہیں کر پایا، اور آج کا آنا میرا یہ مقصد نہیں کہ میں کامیاب ہو جاؤں، بلکہ یہ مقصد ہے کہ میں فیضیاب ہو جاؤں یہاں پر، تو میں فیضیاب ہونے کے لیے یہاں پر آیا ہوں۔ آئیے ایک مطلع اور چند شعر اس کو آج یہ تمام صدر محترم کی سورج سے کہکشاں سے نہ یہ چاندنی سے ہے، نہ یہ چاندنی سے ہے، سورج سے کہکشاں سے نہ یہ چاندنی سے ہے، نہ یہ چاندنی سے ہے، سورج سے کہکشاں سے نہ یہ چاندنی سے ہے، نہ یہ چاندنی سے ہے، نہ یہ چاندنی سے ہے، روشن یہ کائنات ہمارے نبی سے ہے، روشن یہ کائنات ہمارے نبی سے ہے، سورج سے کہکشاں سے نہ یہ چاندنی سے ہے، نہ یہ چاندنی سے ہے، نہ یہ چاندنی سے ہے، روشن یہ کائنات ہمارے نبی سے ہے۔ دنیا کے سب طبیب تو ناکام ہو گئے، دنیا کے سب طبیب تو ناکام ہو گئے، ناکام ہو گئے، ناکام ہو گئے، دل کو سکون آپ کی چارہ گری سے ہے۔ دنیا کے سب طبیب تو ناکام ہو گئے، ناکام ہو گئے، ناکام ہو گئے، دل کو سکون آپ کی چارہ گری سے ہے۔ قربان کیوں نہ جاؤں شہ انبیاء پہ میں، قربان کیوں نہ جاؤں شہ انبیاء پہ میں، شہ انبیاء پہ میں، شہ انبیاء پہ میں، الفت میرے رسول کو ہر امتی سے ہے، الفت میرے رسول کو ہر امتی سے ہے۔ اور یہ مطلب ہے سرخاب جس نے سارا اندھیرا مٹا دیا، سرخاب
روشن میری حیات اسی روشنی سے ہے روشن میری سرخاب جس نے سارا اندھیرا مٹا دیا اندھیرا مٹا دیا اندھیرا مٹا دیا روشن میری حیات اسی روشنی سے ہے روشن میری حیات اسی روشنی سے ہے بہت خوش